Assalamualaikum student, how are you? Hope you are all good. Today we are going to resume the poem many years ago. इस poem के पहले स्टैंजा को हम पढ़ चुके थे. आज स्टार्ट करेंगे सेकेंड स्टैंजा को. तो आइए देखते हैं. तो फर्स्ट स्टैंजा को एक बार रिकॉल करते हैं. इसमें पोएट जो है कुछ डिज़ायर थी जब वो छोटे थे, जब वो हमारी उम्र के जब वो आपकी उम्र के थे, तो उनकी कुछ डिज़ायर थी, उसको वो करना चाहते थे. और कौन कौन सी डिज़ायर थी आप इसे देख चुके थे कि वो चाहते थे कि वो क्रिस्टल स्ट्रीम में पैडल करें और बाइक की राइडिंग करें. कहाँ पर? हिल्स और वैली में. इसी तरह से फ़िश को कैच करें और उसे टाइम करें. तो सेकेंड पैराग्राफ को देखते हैं, सेकेंड स्टैंजा को देखते हैं. बट इन दोज डेज आई डिडंट नो हाउ टू प्रे एंड नेवर थैंक अल्लाह फॉर दोज लवली डेज. आई डोंट नो देयर वाज मोर टू लाइफ देन दिस एंड नेवर न्यू व्हाट आई हैड मिस्ड. बट एज आई ग्रीव अल्लाह गाइडेड मी एंड माई हार्ट इज मच हैप्पियर नाउ. फॉर नाउ I stand in worship to praise Him and bow with those who bow, इंशाअल्लाह. तो ये सेकेंड स्टैंजा है. इसकी पहली लाइन को देखते हैं. बट इन दोज डेज आई डोंट नो हाउ टू प्रे एंड नेवर थैंक अल्लाह फॉर दोज लवली डेज. यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि मैं अपने बचपन के दिनों को याद करता हूँ. तो अपने बचपन के दिनों में, उन दिनों में मैं नहीं जानता था कि किस तरह से प्रे करते हैं, किस तरह से नमाज़ पढ़ते हैं. और जब मैं प्रे नहीं करता था तो मैं कभी भी अल्लाह ताला का शुक्र नहीं अदा किया कि उसने मुझे वो सारे लवली डेज़ दिए, वो सारे प्यारे दिन दिए. इट मीन्स जो बचपन के दिन होते हैं उसमें कोई भी टेंशन नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, किसी चीज़ की सोच नहीं होती. हम हमेशा खेलते रहते हैं, हमारे दोस्त होते हैं, मौज मस्ती करते रहते हैं. तो वो दिन कितने प्यारे होते हैं, कितने खूबसूरत होते हैं. हमें किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं होती, कहीं से पैसा कमाना नहीं है, घर के किसी काम का टेंशन नहीं होता, कोई काम करना नहीं होता, केवल हमें पढ़ना होता है और क्या करना होता है, दोस्तों के साथ खेलना रहता है. यही तो काम होते थे. लेकिन मैंने इन प्यारे दिनों के लिए, इन अपने बचपन के प्यारे दिनों के लिए कभी भी नहीं सोचा कि ये कितने खूबसूरत थे. और अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा नहीं किया क्योंकि मैं उस समय प्रे करना जानता ही नहीं था. आई डोंट नो देयर वाज मोर टू लाइफ देन दिस एंड नेवर न्यू व्हाट आई हैड मिस्ड. मैं नहीं जानता था कि जो वो दिन थे उसके अलावा और भी ज़िंदगी है. इट मीन्स और भी ज़िंदगी में और ढेर सारी चीज़ें हैं जिनसे मैं लुत्फ़ अंदोज़ हो सकता हूँ. लेकिन मैं इन सारी चीज़ों को समझ नहीं पाया, जान नहीं पाया, और ऐसे में मैंने इन सारी चीज़ों को खो दिया क्योंकि मुझे पता ही नहीं था कि इन सारी चीज़ों के अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं. बट एज आई क्रीव अल्लाह गाइडेड मी एंड माई हार्ट इज़ मच हैप्पियर नाउ. अब देखिए इन दो लाइन्स में पोइट क्या कह रहे हैं कि जैसे जैसे मैं ग्रीव करता गया, बढ़ता हो गया, अल्लाह ने मुझे रास्ता दिखाया, अल्लाह ने मुझे सीधा रास्ता दिखाया, और अब मैं अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलता हूँ, उनके हुक्म को मानता हूँ. और ऐसे में अब जो मेरा दिल है बहुत ज़्यादा खुश रहता है. अब बहुत ज़्यादा अपने आप को हैप्पी फील करता हूँ. क्यों? क्योंकि अब मैं अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चलता हूँ, उनके हुक्म को मानता हूँ, उनको थैंक करता हूँ, उनको प्रे करता हूँ. और हम जानते हैं कि जब भी हम अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चलेंगे, उनके हुक्म के मुताबिक, जो नबी सल्लल्लाहु की ज़िंदगी थी उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, तो हमेशा हम अपनी ज़िंदगी में कामयाब रहेंगे, हमेशा अपनी ज़िंदगी में खुश रहेंगे. कभी भी कोई डिफ़िकल्टी, कोई कठिनाई हमें ज़िंदगी में नहीं महसूस होगी.
اور ایسے میں ہمیشہ ہمیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بتائے ہوئے راستے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے کیا ہے اسی راستے پر ہمیں چلنا چاہیے۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہمیشہ ہم اپنی زندگی میں خوش رہیں گے۔ تو پوئٹ بھی یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اب میں اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہوں، اللہ نے مجھے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، اور ایسے میں اب جو میرا ہرٹ ہے، جو میرا دل ہے، ہمیشہ خوش رہتا ہے، میں اپنے آپ کو ہمیشہ ہیپی فیل کرتا ہوں۔ For now I stand in worship to praise him and bow with those who bow inshallah۔ تو یہاں پر اب پوئٹ کہتے ہیں کہ اب سے انشاءاللہ میں بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف کروں گا۔ کیسے تعریف کروں گا؟ کہ جو نماز پڑھی جاتی ہیں، نمازیوں کے ساتھ میں کھڑا ہوں گا، اور ان کے ساتھ جب وہ جھکیں گے تو میں بھی جھکوں گا۔ کس کے سامنے؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ کیونکہ یہ ساری جو دنیا ہم دیکھ رہے ہیں، دنیا میں ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، کریچرز دیکھ رہے ہیں، ڈفرینٹ تھنگ دیکھ رہے ہیں، یہ ساری چیزوں کو بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہی ہے۔ وہی سب کچھ کرنے والا ہے، وہی زندگی دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے۔ دنیا کی ہر ایک چیزوں کو، ہر ایک ذرے کو بنانے والا اللہ ہے۔ اور ایسے میں جب اس نے اتنی ساری باؤنٹیز، اتنی ساری دولتیں ہمیں دی ہیں، اتنی ساری دولتوں سے نوازا ہے، تو ایسے میں ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اسے تھینک کرنا چاہیے۔ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، اسے پریز کرتے ہیں، اس کی حمد و ثنا کرتے ہیں، انشاءاللہ اب سے میں بھی اب جو ہے اس کی تعریف کروں گا، اس کی حمد و ثنا کروں گا، اور نمازیں ادا کروں گا۔ تو یہ پوئٹ ہمارے لیے ایک لیسن دے رہے ہیں کہ آپ نے بچپن میں جو کچھ بھی غلطیاں کوتاہی کی ہیں، آپ ان میں سدھار کر لیجئے، کیونکہ جو یہ ساری چیزیں آپ کر رہے ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے، ان سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، اور ایسا جب بھی آپ کریں گے ہمیشہ آپ ڈیفیکلٹی میں ہوں گے، کٹھنائی میں ہوں گے، اور کبھی بھی آپ اپنے آپ کو ہیپی فیل نہیں کریں گے، کیونکہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اور اپنی بہت ساری دولتوں سے نوازو، اور بہت ساری چیزوں سے نوازا ہے۔ ایسے میں ہمارا حق یہ بنتا ہے، ہمارا کرتویہ یہ بنتا ہے کہ ہم اسے تھینک کریں، اسے پریز کریں، اس کی حمد و ثنا کریں کہ اس نے اتنی ساری چیزوں سے ہمیں نوازا ہے، اس کی بلیسنگز کے لیے اسے تھینکس کریں۔ اور ہمیں بھی پوئٹ کی طرح حمد و ثنا کرنی چاہیے، اس سے تھینک کرنا چاہیے، اور جو اس نے ہمیں راستہ دکھایا اس راستے پر ہمیں چلنا چاہیے۔ اور ہمارے سامنے نمونے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نمونے ہیں، اور صحابہ کی زندگی کے نمونے ہیں، ہمارے پاس قرآن شریف ہے، اس میں بھی طریقے بتائے گئے کس طریقے سے ہم ہر ایک سیکنڈ کس طریقے سے ہمیں گزارنا ہے۔ تو ان ساری چیزوں پر عمل کر اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ تو آپ کے لیے ایک لیسن دے رہے ہیں کہ اگر آپ ابھی تک آپ غلط راستے پر چل رہے تھے، برے کاموں میں تھے، تو اسے چھوڑ دیجئے، اور ابھی سے آپ اچھے کاموں میں آ جائیے، اپنے پیرنٹس کے کہنے کو مانیے، قرآن شریف کی تلاوت کیجیے، نماز ادا کیجیے، خوشی خوشی اسکول جائیے، اور جو پیرنٹس آپ کے کہتے ہیں، جو آپ کے ایلڈرز کہتے ہیں، ان کے کہنوں کو مانیے، جو وہ کام آپ کو کہتے ہیں کرنے کے لیے ان کو کیجیے۔ تو یہ پوئم ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ ناؤ وی آر ٹرمینیٹنگ دا کلاس۔ اوکے، السلام علیکم۔